हेलो व्यूवर्स। उर्दू बाल भारती छठी जमात का आज हम नया सबक देखने जा रहे हैं। तो हम शुरू करते हैं अपना नया सबक। सबक नंबर 8, डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन। आज़ादी के बाद हमारे मुल्क में अवामी हुकूमत क़ायम हुई जिसे जमहूरियत कहते हैं। जमहूरियत यानी कि अवामी हुकूमत जिसमें अवाम अपनी मर्ज़ी से नुमाइंदे का इंतखाब करती है। जमहूरियत में मुल्क के अवाम अपने इलाक़ों से अपने नुमाइंदे मुंतखब करते हैं। ये नुमाइंदे मुल्क की पार्लियामेंट में आकर हुकूमत का कारोबार संभालते हैं और इंतखाबी राय से किसी अहम शख्सियत को मुल्क का सदर मुकर्रर करते हैं। पार्लियामेंट के ज़रिए बनाए गए मसूदों पर सदर के दस्तखत से हुकूमत के सारे क़वानीन बनाए जाते हैं जिन पर अमल करना अवाम का फ़र्ज़ होता है। भारत के पहले सदर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के बाद डॉक्टर राधा कृष्णन ने इस ओहदे को संभाला। आपने 5वीं जमात में इनके बारे में मालूमात हासिल कर ली है। आप जानते हैं कि सदर बनने से पहले डॉक्टर राधा कृष्णन एक मुदर्रिस थे। इन्हीं की तरह डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन भी अलीगढ़ और दिल्ली में पहले दर्स व तदरीस से मुंसलिक थे, यानी कि पढ़ाने वो भी एक उस्ताद थे। इनकी आलमाना खूबियों और इंतज़ामी सलाहियतों को देखकर इन्हें मुल्क की सदारत पेश की गई थी। आइए देखिए इनकी ज़िंदगी कैसे गुजरी। डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन हमारे मुल्क के तीसरे सदर जमहूरिया हुए हैं। वो 8 फरवरी सन 1897 को हैदराबाद में पैदा हुए। इनके वालिद फ़दा हुसैन ख़ान हैदराबाद में वकालत किया करते थे। ज़ाकिर साहब अभी इब्तदाई तालीम हासिल कर रहे थे कि इनके वालिद का इंतकाल हो गया। चुनांचे वो हैदराबाद से उत्तर प्रदेश आ गए और इटावा के इस्लामिया हाई स्कूल में इन्हें दाखिल किया गया। स्कूल की तालीम ख़त्म करके इन्होंने कुछ दिनों लखनऊ के कॉलेज में पढ़ाई की। फिर अलीगढ़ में सर सैयद के जारी किए गए मशहूर मोहम्मदन एंग्लो और ओरिएंटल कॉलेज में दाखिल हुए, जहां वो एमए कर रहे थे। इन ही दिनों महात्मा गांधी के कहने पर मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, मुख्तार अहमद अंसारी, हकीम अजमल ख़ान और दूसरे कौमी रहनुमाओं ने दिल्ली में जामिया मिल्ला इस्लामिया क़ायम किया। बहुत से तालिब इल्म और असातिज़ा मुस्लिम यूनिवर्सिटी से अलग होकर जामिया में आ गए। ज़ाकिर साहब भी इनमें शामिल थे। वो इस वक्त पढ़ते भी थे और पढ़ाते भी थे। जामिया मिलिया में कुछ अरसे काम करने के बाद आला तालीम के लिए वो यूरोप के मुल्क जर्मनी चले गए। जर्मनी में डॉक्टर सैयद आबिद हुसैन और प्रोफेसर मोहम्मद मुजीब से इनकी मुलाकात हुई। तीनों के मिजाज में बड़ी यकसानियत थी। यकसानियत होना यानी एक जैसा होना, इसीलिए वो गहरे दोस्त बन गए। सन 1926 में ये तीनों आला तालीमी डिग्रियां लेकर हिंदुस्तान वापस आए। यहाँ आते ही इन्होंने जामिया मिलिया का काम संभाल लिया। डॉक्टर साहब सन 1948 तक जामिया में खिदमत करते रहे। फिर इस वक्त के वज़ीर तालीम मौलाना आज़ाद ने इनसे अलीगढ़ यूनिवर्सिटी की ज़िम्मेदारी कबूल करने के लिए कहा। चुनांचे डॉक्टर ज़ाकिर साहब इस यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर मुकर्रर हुए। अपनी सलाहियतों को काम में लाकर ज़ाकिर साहब ने मुसलमानों के इस तालीमी इदारे को खूब तरक्की दी। यहाँ की अमले में काम करने का हौसला और वलवला पैदा किया। नए नए शोबे जारी किए और कई इमारतें तामीर करवाईं। ज़ाकिर साहब की वजह से यूनिवर्सिटी में नई जान पड़ गई। ज़ाकिर साहब की सेहत एक ज़माने से ख़राब थी। अलीगढ़ में कामों का बोझ बढ़ा तो इनकी सेहत तेज़ी से गिरने लगी। आखिर सन 1952 में इन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया और अपने घर जामा नगर दिल्ली चले आए। कुछ अरसे बाद पंडित जवाहरलाल नेहरू के इसरार पर इन्हें बिहार का गवर्नर मुकर्रर किया गया। इस जिम्मेदारी को भी ज़ाकिर साहब ने बड़ी खूबी से निभाया। सन 1962 में इन्हें नायब सदर जमहूरिया बना दिया गया। अपनी खिदमत की वजह से वो इतने हर दिल अजीज़ हुए कि मुल्क के सबसे बड़े ओहदे सदर जमहूरिया के लिए इनका नाम पेश किया गया और 12 मई सन 1967 को वो इस ओहदे पर फायज़ हुए। असल बात यह है कि जो शख्स खुलूस, मोहब्बत, लगन और दयानतदारी के साथ अवाम की खिदमत करता है, इसे ज़िंदगी में ज़रूर कामयाबी हासिल होती है। मसरूफियात की वजह से ज़ाकिर साहब अपने घर की तरफ कम ही तवज्जो दे पाते, मगर इनके घर की हर चीज़ से इनका आला ज़ौक़ झलकता था।
ذاکر صاحب کو باغبانی کا بڑا شوق تھا۔ انہوں نے مختلف قسم کے پیڑ پودے اپنے باغ میں لگائے تھے، خاص طور پر طرح طرح کے گلابوں کی کیاریوں سے ان کا باغ سجا رہتا تھا۔ ان کا گھر دنیا بھر کی مشہور تصویروں سے بھی بھرا تھا۔ وہ ان تصویروں کی نقلیں بچوں اور دوستوں میں تقسیم کرتے تھے۔ پتھر جمع کرنا ذاکر صاحب کا ایک اور مشغلہ تھا۔ انہوں نے عجیب عجیب قسم کے پتھر جمع کیے تھے کہ دیکھنے والا دنگ رہ جائے۔ انہیں طرح طرح کے چرند و پرند بھی پالنے کا شوق تھا۔ ایک طرف پہاڑی طوطا ٹیں کرتا، کہیں خوبصورت بلی ناز و انداز دکھاتی، مرغیاں سب ایک رنگ اور ایک نسل کی، سفید سفید ایسی ہی خوبصورت بکریاں۔ ایک دن بکری تسلے میں دانہ کھا رہی تھی، کچھ گھاس اور پتیاں سامنے پڑی تھی۔ ذاکر صاحب نے اپنی بیگم صاحبہ سے کہا، آپ بکری کو کس طرح دانہ دیتی ہے؟ گھاس تو زمین پر پڑی ہے، یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے۔ ایک اچھی سی چٹائی بچھا کر اسے بٹھائے، لوٹے میں پانی لا کر اس کا منہ دھوئے، تولیے سے پونچھیے، پھر تسلے میں کھانا سجا کر اس کے سامنے رکھیے۔ بیگم صاحبہ اور وہاں موجود دوسرے گھر والے ہنسنے لگے، مگر آپ اس بات پر غور کریں تو اس میں گہرائی ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ہر کام چھوٹا ہو یا بڑا اچھی طرح اور سلیقے سے انجام دینا چاہیے۔ اکثر بڑے آدمی سمجھتے ہیں کہ اپنے سے نیچے درجے کے لوگوں اور غریبوں سے ملنے اور بات کرنے میں ہماری شان گھٹ جائے گی، مگر ذاکر صاحب کا انداز اور ہی تھا۔ جب وہ علی گڑھ سے دہلی آتے تو ان کے یہاں ایک غریب بڑھیا ان کے آنے کی خبر سن کر تڑپ جاتی۔ ذاکر بھیا آئے ہیں، ذاکر بھیا آئے ہیں کہہ کر اٹھتی اور لاٹھی ٹیکتی ان سے ملنے پہنچ جاتی۔ ذاکر صاحب بھی اس سے بڑی اپنائیت سے ملتے۔ ایک دفعہ وہ بیمار پڑ گئی اور ذاکر صاحب سے ملنے نہ آئی تو خود ذاکر صاحب اس کی مزاج پرسی کو اس کی کوٹھری میں آئے، اس سے خوب باتیں کی۔ گھر والے اور ان کے دوسرے رشتہ دار ذاکر صاحب کو میاں کہا کرتے تھے۔ ذاکر صاحب کو بچوں سے بڑی محبت تھی۔ ان کی شرارتوں اور شور و غل سے بھی وہ پریشان نہیں ہوتے تھے۔ وہ اپنی انتہائی مصروف زندگی میں بھی بچوں کے ساتھ رہنے کا وقت نکال لیتے۔ ان کے نزدیک ملک اور قوم کی سب سے بڑی اور قدر کے قابل دولت بچے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ بچوں کو اچھی تعلیم دی جائے اور مناسب طور پر ان کی پرورش کی جائے۔ بچے ہی وہ بنیاد ہیں جس پر قومی تعلیم کی نئی عمارت کھڑی کی جا سکتی ہے۔ انہوں نے بچوں کی تعلیم اور ان کی ضرورتوں کو سمجھا اور ان کو پورا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی۔ جب مکتبہ جامع قائم ہوا تو یہاں سب سے زیادہ بچوں کے لیے کتابیں تیار کرنے کا کام کیا گیا۔ ذاکر صاحب نے اپنی عمر بچوں کو پڑھانے میں گزار دی۔ انہوں نے تدریس کے پیشے کو اس لیے چنا کہ انہیں اس کام کا شوق تھا۔ ذاکر صاحب نے جامع کے ہر کام میں بچوں کو آگے رکھا اور ان سے بڑے بڑے کام کروائے۔ سن 1935 میں جب دہلی میں جامع نگر کی عمارتیں بننا شروع ہوئیں تو اس کا سنگ بنیاد رکھنے کے لیے اس بچے کو عزت دی جو عمر میں سب سے چھوٹا تھا۔ ذاکر صاحب کا برتاؤ کچھ ایسا تھا کہ بچے اپنے آپ پر بھروسہ کرنے لگے۔ ان کا خیال تھا کہ بچے کی شخصیت ابھر کر سامنے آنی چاہیے، اس کے جوہر کھلنے چاہیے، اسے اپنے کام میں مزہ آنا چاہیے۔ بچوں کے لیے انہوں نے سب سے مزیدار کہانیاں بھی لکھیں۔ بچوں سے پیار کرنے والے، بچوں کی تعلیم و تربیت کی مسلسل کوشش کرنے والے اور ملک کے عوام کو تعلیم کی اہمیت سے آگاہ کرانے والے اس مخلص رہنما نے 3 مئی سن 1969 میں وفات پائی۔ جامعہ ملیہ کے احاطے میں ان کا مقبرہ موجود ہے۔ معنی اشارات دیے گئے ہیں۔ وکالت یعنی کہ وکیلی کا پیشہ۔ عملہ یعنی کسی دفتر میں ملازمت کرنے والے۔ شعبہ یعنی محکمہ آفس۔ نئی جان پڑھنا، پھر سے طاقت آ جانا، اسے جملوں میں استعمال کے لیے بھی پوچھا جا سکتا ہے۔ ہر دل عزیز، سب کو پسند آنے والا۔ فائز ہونا، مقرر ہونا۔ مشغلہ، شوق۔ سنگ بنیاد، کسی عمارت کی بنیاد میں رکھا جانے والا پتھر۔ جوہر کھلنا یعنی صلاحیت ابھر کر سامنے آنا۔ تو ویورز، ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ پلیز لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب دس ویڈیو۔